बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम अंदर की बात लेकर मैं मुनव्वर चंद जामा अपनी पूरी टीम के साथ आज मौजूद हूँ मोहतरमा नताशा दौलताना साहिबा के पास। आपको सबसे पहले तो बता दें कि मोहतरमा नताशा दौलताना साहिबा मियाँ अजीम खान दौलताना शहीद की हमशीरा है और पाकिस्तान पीपल पार्टी ख़वातीन में जनूबी पंजाब की प्रेसिडेंट है। आप अपनी पार्टी के लिए एक मुतहर्रिक कायद की हैसियत से जाने जाते हैं। आज हम उनसे करेंगे अंदर की बातें और आपको बताएंगे कि वो क्या आज़म लेकर आगे चल रही हैं। मोहतरमा सबसे पहले थोड़ी सी बात कर लेते हैं पनामा लीग पर। वज़ीर-ए-आज़म की ऑफशोर कंपनी का पनामा पेपर में इंकशाफ हुआ, जिस पर चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो साहब ने ऐलान किया कि पीपल्स पार्टी तहरीक चलाएगी और इसमें तकरीबन पीटीआई और पीपल्स पार्टी जो थी वो एक ही पेज पे नजर आ रही थी। लेकिन अब जो सूरत हाल है वो कुछ और नजर आ रही है। क्या पीपल्स पार्टी एक बार फिर मुकामी कीर्ति से काम ले रही है या इसके पीछे कोई और बात है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं यहाँ पर ये जरूर कहूँगी कि पीपल्स पार्टी एक वाहिद पार्टी है जिसने पिछले अपने टेन्योर के अंदर अपने 5 साल जमहूरियत के पूरे किए। ये पाकिस्तान की पहली दफा हिस्ट्री में ऐसे हुआ है कि कोई सियासी पार्टी ने आके अपने 5 साल का टेन्योर पूरा किया। जहाँ तक डेमोक्रेसी जमहूरियत की बात होती है, पीपल्स पार्टी बिल्कुल उनके साथ खड़ी है। जहाँ पर ये जमहूरियत को चलाने का जो सिलसिला है, जमहूरियत को डिरेल ना किया जाए। और पर इससे मैं आपको यहाँ पर एक ये भी क्लियर बात करती चलूँ कि पीपल्स पार्टी का स्टांस इसमें बहुत क्लियर है कि जब आप गलत करेंगे, जब आप कोई आपको उसका एहतसाब जरूर हो। ये बिल्कुल ऐसी बात नहीं है कि पीपल्स पार्टी मुसामती पॉलिसीज को चला रही है। मुसामती पॉलिसी होती है जब आप कोई पॉजिटिव चीज़ को आप लेकर आए और उसका कोई पॉजिटिव नतीजा आगे निकले। इसमें मुसामती पॉलिसी की बात बिल्कुल नहीं बनती, कतई नहीं बनती, क्योंकि जहाँ पर गलत है वो गलत है, जहाँ सही है वो सही है। तो इस चीज़ को हमें मद्देनजर जरूर रखना है। हुकूमत को डिबेट करना, हुकूमत का जमहूरी प्रोसेस को डिबेट करना कहना बड़ा आसान होता है और करना बहुत मुश्किल। और मेरे ख्याल में पीपल्स पार्टी का जो इस वक्त स्टांस है वो ये है कि हम अपने अगर हो सके तो जमहूरियत को हम पूरा करें, हम चलाएं, 5 साल की हुकूमत पूरी करें। और अगर नहीं, इसमें अगर वज़ीर-ए-आज़म साहब जिस तरह गिल्टी हैं तो फिर अकाउंटेबिलिटी बिल्कुल होनी चाहिए और शुरू भी वज़ीर-ए-आज़म साहब से होनी चाहिए, उसके बाद नीचे आना चाहिए। मोहतरमा डॉक्टर आसिम साहब समेत पीपल्स पार्टी के जो दीगर रहनुमा हैं उनकी गिरफ्तारियां अमल में लाएगी। आप क्या समझते हैं, ये पीपल्स पार्टी के खिलाफ कोई साजिश की जा रही है या फिर आप ये समझते हैं कि इससे जो हमारे इदारे हैं वो अपना काम सही तरीके से सर अंजाम दे रहे हैं? डॉक्टर आसिम का ट्रायल इस वक्त हो रहा है। हम जरूर इंतजार करते हैं, वेट करते हैं, देखते हैं कि क्या सूरत हाल चलती है। अगर तो डॉक्टर आसिम जो हैं उन्होंने अगर वो गलत है तो बिल्कुल उनको उसका एहतसाब देना चाहिए। पीपल्स पार्टी में आप ये जरूर देखते हैं कि माजी के अंदर हमेशा से ऐसे हुआ है कि साजिशें जो है वो आगे आई हैं, सामने आई हैं। लोगों को पार्टी के अंदर खासकर ब्लेम किया जाता है पीपल्स पार्टी का स्ट्रक्चर वीक करने के लिए। तो डॉक्टर आसिम भी उसी साजिश का एक बहुत बड़ा हिस्सा है और इंशाअल्लाह ताला आने वाले वक्त में आवाम को भी पता लग जाएगा कि कौन सही और कौन गलत है। ये बताइएगा कि पीपल्स पार्टी की जो कमांड है वो बिलावल भुट्टो साहब कर रहे हैं या फिर इसका जो पूरा निजाम है वो जनाब आसिफ अली जरदारी साहब संभालते हैं और उनका जो फैसला होता है वही फैसला बिलावल भुट्टो साहब आगे अपने कारकुनों को सुनाते हैं? जैसे कि आप आजकल देख रहे हैं कि हमारे चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बिलावल भुट्टो जरदारी साहब बहुत एक्टिवली पार्टिसिपेट कर रहे हैं सेनेट के अंदर। उन्होंने अपने दौरे भी शुरू किए हुए हैं, चाहे वो पंजाब में हों, जनूबी पंजाब में हों, आज़ाद कश्मीर के और बाकी केपी जैसे कि केपी गए हैं, तो एक्टिवली बहुत ज़्यादा पार्टिसिपेट कर रहे हैं। यहाँ पर मैं ये ज़रूर कहूँगी कि बिलावल भुट्टो साहब बहुत सारे जो अपने जो डिसीजन हैं, जो फैसले हैं, उनको वो खुद ही लीड करते हैं। जहाँ पर उनको रहनुमाई की ज़रूरत होती है वो अपने वालिद जनाब आसिफ जरदारी साहब से मशवरा लेने से झिझकते नहीं हैं। वो बिल्कुल चाहते हैं, क्योंकि ये कुछ ऐसे मसले मसाइल होते हैं जो कि कौमी सतह पर होते हैं
اس میں ان کو کچھ اپنی جو ہے رہنمائی بھی چاہیے ہوتی ہے، تو وہ بالکل اپنے والد کے ساتھ جو ہے ایک پیج پر آ کر اور سسٹم چلاتے ہیں۔ اس میں یہ ضرور کہتے چلوں کہ بلاول صاحب جو ہے ہمارے چیئرمین بہت بولڈ فیصلے لیتے ہیں۔ ان کے اندر شہید بیوی کا جو ہے وہ عکس نظر آتا ہے، ان کے اندر شہید جو ان کے نانا ہیں ذوالفقار علی بھٹو صاحب بالکل ان کے نقش قدم پر ہیں۔ جس طرح وہ ڈیسیژنس لیتے تھے، جس طرح وہ اپنی بولڈ طریقے سے اپنا اظہار خیال کر سکتے تھے، تو بلاول بھٹو زرداری نے یہ ضرور وہ چیز اپنے پک کی ہے اور وہی چیز کو لے کر آگے جو پازیٹیو چیز ہے اس کو لے کر آگے چلتے ہیں اور اپنی جو ہے زیادہ تر ڈیسیژن بھی خود کرتے ہیں۔ جہاں پر ان کو رہنمائی کی ضرورت ہوتی ہے وہ بالکل اپنے والد کے ساتھ اس سے مشورہ بھی دیتے ہیں اور اپنے پارٹی کے قائدین ہیں ان کے ساتھ بھی۔ اکثر دیکھنے میں آتا ہے کہ جب بھی کوئی اپر قسم کا فیصلہ کرنا ہوتا ہے تو خواہ وہ پیپلز پارٹی ہے، نون لیگ ہے یا پی ٹی آئی ہے، ان جماعتوں کے جو صدران ہیں وہ یا تو دبئی میں یا پھر لندن میں اکٹھے ہوتے ہیں، وہاں پہ ان کی ملاقات ہوتی ہے، اس کے بعد وہ فیصلہ جو ہے وہ سنایا جاتا ہے۔ آپ کیا سمجھتے ہیں پاکستان کے فیصلے ہمارے ملک کے اندر نہیں ہونے چاہیے؟ میں یہ ضرور یہاں پر کہتی چلوں آپ کو کہ ایز لانگ ایز فیصلے ہو رہے ہیں، میرے سامنے کسی کو اتنا وہ مسئلہ نہیں ہونا چاہیے۔ اگر فیصلے ہو رہے ہیں صحیح فیصلے ہو رہے ہیں، چاہے وہ بے شک خواہ دبئی میں ہو رہے ہوں، چاہے وہ لندن میں ہو رہے ہوں، چاہے وہ کہیں اور ہو رہے ہوں، چاہے پاکستان میں ہو رہے ہوں، ایز لانگ ایز آپ کے فیصلے جو ہیں وہ صحیح ہو۔ تو اس چیز میں میرے خیال میں ہمیں اتنا وہ نہیں کرنا چاہیے، غور نہیں کرنا چاہیے، کانسنٹریٹ نہیں کرنا چاہیے۔ موجودہ حکومت اس پر چل رہی ہے، اس کی کارکردگی سے آپ کس حد تک مطمئن ہیں اور آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ حکومت کس حد تک جاتی ہوئی نظر آ رہی ہے؟ کیا انتخابات 2018 میں ہی ہونے جا رہی ہیں یا پھر اس سے پہلے اس میں آپ کچھ اور دیکھتے ہیں؟ موجودہ حکومت جو اس وقت چل رہی ہے ہمیں بہت ساری مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ یہاں پہ میں یہ کہتی چلوں موجودہ حکومت جو ہے وہ اس نے کچھ کسان کے بارے میں جو ہمارا پنجاب میں خاص طور پر پنجاب میں کسان اتنا زیادہ ہے، کسان کا طبقہ، بہت ساری چیزیں ہیں جو کہ ان کو موجودہ حکومت کو اپنے مد نظر رکھنی ہے اور ان کے اوپر امپروومنٹ کرنی ہے۔ موجودہ حکومت کا جو رجحان ہے وہ زیادہ بزنس کی طرف ہے۔ بے شک بزنس ہی ایک ملک کے لیے بہت بڑی، ایک ملک کی اکانومی کے لیے بہت بڑی اہمیت رکھتا ہے، پر اس کے ساتھ ساتھ جو آپ کا یہاں پر لوور طبقہ ہے وہ تو بزنس نہیں کر سکتا، وہ تو کسان ہے، وہ آپ کا جو آپ کی میسج ہیں ان کے لیے بھی حکومت کو کچھ سوچنا چاہیے کہ ان کو کس طرح سے آگے لے کر بڑھنا ہے۔ اور جو صحیح ترقی ملک کی تب ہوتی ہے کہ جب آپ کا لوور لیول کا جو طبقہ ہے وہ اٹھ کے اس کو پاور ملے، اوپر والے طبقے کو جو لوور لیول کا طبقہ ہے اس کو پاور ملے اور وہ پاور ہو، تو وہ میں کہوں گی کہ وہ صحیح آپ کی اس میں وکٹری ہوتی ہے۔ آپ کو کیا لگتا ہے یہ حکومت 2018 تک اپنا جو درمیہ ہے وہ پورا کرے گی؟ میرے خیال میں حکومت اپنا ٹائم نکالے بالکل نکالے گی اور میرے خیال میں جمہوری پروسیس کو چلنے دینا چاہیے۔ یہ پاکستان کے لیے، ہمارے ملک کے لیے جمہوری پروسیس جو چل رہا ہے یہ بہت اہمیت رکھتا ہے۔ ہمارے ملک میں آپ نے اکثر دیکھا کہ جب سے ہمارا ملک بنا ہے کوئی نہ کوئی وجوہات کی وجہ سے باہر کی جو ہے وہ پارٹیز آ جاتی ہیں اور آگے جو جمہوری پروسیس ہے اس کو بھی دیکھ کرتے ہیں۔ تو اس جمہوری پروسیس کو جو ہے چلنا بڑا ضروری ہے، اسی میں آپ کے عوام کے جو مشکلات ہیں اور جو مسئلے مسائل ہیں انہیں کا حل آسانی کر سکتا ہے۔ آئندہ انتخابات میں پیپل پارٹی جو ہے وہ کیا لایا عمل بنائے گی؟ کیا کوئی بنتی لایا عمل اس کے لیے کوئی نئی چیز کی پروسیس کی جا سکتی ہے یا پھر اسی سابقہ رواج کو برقرار رکھتے ہوئے آپ الیکشن لڑیں گے؟ آئندہ آنے والے وقت میں یہ کہوں گی کہ پالیسی ہماری بالکل چینج ہوگی۔ جناب بھٹو زرداری صاحب ہمارے چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی وہ فرنٹ سے لیڈ کریں گے پارٹی کو۔ ان کی دو بہنیں آصفہ بھٹو زرداری، مفتاح بھٹو زرداری، وہ بھی اپنے بھائی کے شانہ بشانہ جو ہے وہ پارٹی کو لیڈ کریں گی۔ اور اس میں ہم یہ ضرور دیکھیں گے کہ جو یوتھ ہے آپ کی اور جو آپ کے جو نئے لوگ ہیں
وہ آگے آئیں گے, وہ فرنٹ پر آئیں گے, اور اس میں پارٹی کو جو ہے بہت جو ہے, اور جب آپ کا یوتھ ایکٹیو ہوگا, یوتھ ایکٹیویٹ ہوگا, کیونکہ ہمارے ملک میں یوتھ کی بہت بڑی ایک حصت ہے, تو جب آپ کا یوتھ ایکٹیویٹ ہوگا تو آپ کی کیمپین بھی بالکل چینج ہوگی, آپ کا ہر جو اسٹائل ہے وہ چینج ہو جائے گا. محترمہ, آپ چونکہ خواتین میں جنوبی پنجاب کی پریزیڈنٹ ہیں, ماشاءاللہ آپ ایک ایکٹیو کارکن کا کردار ادا کر رہی ہیں. اس وقت تک آپ کا جو ایریا ہے, آپ کا جو جنوبی پنجاب ہے, اس میں کتنے شہر میں آپ نے خواتین کی کیمپ کرنی ہے, اور کون سے شہر ہیں جن میں ابھی تک آپ کی جو تنظیم سازی ہے اس کا عمل رہتا ہے اور اس کیا کام کر رہے ہیں؟ میں جو جنوبی پنجاب کی بات اگر کریں تو وہاں پر میرے سارے جنوبی پنجاب کے جتنے اضلاع ہیں, شمالا اضلاع ہیں, ان کے اندر میں نے اپنا راؤنڈ کیا ہے, میں نے چکر لگایا ہے, میں گئی ہوں, میں نے خواتین کے ساتھ میٹنگس کی ہیں, ان کے میں نے مسئلے مسائل سنے ہیں, اور یہ ضرور یہاں پر کہتی چلوں کہ ہر اضلاع کے اندر میں نے تنظیم سازی کی ہے, اور جو پرانی تنظیمیں تھیں کچھ ان کو ایڈجسٹ کیا ہے اور کچھ نئے لوگ لے کر آئے. نئے لوگوں میں نے زیادہ تر کوشش یہ کی ہے کچھ ینگ خواتین کو بھی لے کر آیا جائے. جی محترمہ, آپ کے بھائی میاں عظیم خان دوستانہ شریف صاحب جو ہے, انہوں نے حلقہ کے لیے جو کچھ کیا, جس میں انہوں نے کام کروایا اپنی عوام کے لیے, اس کی مثال کہیں بھی نہیں ملتی. اور میں یہ بھی بالکل کہہ سکتا ہوں کہ ان جیسا لیڈر ہم نے کہیں نہیں دیکھا, ان جیسا عوامی لیڈر کہیں پہ ہمیں نظر نہیں آیا. اور حلقہ کی عوام جو ہے وہ بھی عظیم میاں صاحب سے بے حد محبت کرتے ہیں. میں آپ سے سوال یہ کرنے جا رہا ہوں کہ آئندہ جو انتخابات آپ لڑنے جا رہے ہیں, اس میں آپ عظیم میاں صاحب کی جو پالیسی تھی اس کو دیکھیں گے, کیونکہ ان کا جو طرز سیاست تھا وہ اور قسم کا تھا, یا پھر آپ پیپلز پارٹی کی جو سیم پالیسی ہے اسی کو ہی فالو کریں گے؟ میں یہ ضرور کہوں گی یہاں پر کہ عظیم بھائی نے, عظیم مولانا صاحب نے اپنی عوام کو وقت پہنچانے کے لیے بہت جدوجہد کی, بہت کوششیں کی. انہوں نے بہت سارے کام بھی کروائے, فلاحی کام بھی کروائے, لوگوں کو بہت بجلی دی, لوگوں کو یہاں پر سوئی گیس دی. جو لڈن کی عوام ہے خاص کر اس سے شہید عظیم خان مولانا صاحب بہت زیادہ محبت کرتے تھے, اور اسی لیے انہوں نے اپنا جو آغاز تھا سوئی گیس کا وہ یہاں سے کیا. اور میں یہ کہتے چلوں کہ جو ان کی پالیسی تھی میں نے دیکھا کہ وہ بڑی سکسیسفل پالیسی رہی ہے. جس طرح سے انہوں نے عوامی اسٹائل اپنا لیا, لوگوں کے اندر مل گئے, اور کہ اگر 10 لوگ بیٹھے ہوئے تو پتہ نہیں لگتا تھا کہ ان میں سے کون عظیم سلطانہ ہے اور کون ایک عام عوام کا بندہ ہے. وہ جو انہوں نے اسٹائل اپنایا تھا وہ ان کی صحیح سکسیس تھی, اور جس طریقے سے وہ عوام کے ساتھ ڈیلنگ کرتے تھے اس میں ان کی بہت بڑی سکسیس تھی. انہوں نے دولتانہ خاندان کا جو پہلے پرانا سیاست کرنے کا اسٹائل تھا اس کو بالکل چینج کر دیا, اور اس میں جو ہے وہ عوام کے ساتھ مل گئے. اور میں یہ ضرور کہوں گی کہ میں, کیونکہ ہمارے سامنے ایک ایگزامپل ایسی ہے, بہت اچھی بہت شاندار قسم کی ایک ہمارے سامنے مثال ہے, تو میں اسی مثال کو فالو کروں گی, اور جس طرح سے انہوں نے اپنی سیاست کا اسٹائل رکھا ہے میں اسی کو اپناؤں گی. اور جہاں پر ترقیاتی کاموں کی بات آ جاتی ہے, سوئی گیس کی جو بات ہے, لڈن میں ہم نے ماشاء اللہ سے 2000 کم از کم ابھی یہ میں بات کر رہی ہوں 2000 میٹر ہم نے ضرور لگوائے, اور 2 سے 2500 میٹر ہم نے لگوایا. اور اس میں ہم نے اپنی عوام کو اپنے دروازے کے باہر میٹر لگوا کے دیا, جس میں انہوں نے آج تک میں دیکھتی ہوں خواتین جو ہیں, مائیں ہیں, بہنیں ہیں, وہ عظیم خان کو دعا دیتی ہیں کہ ہمیں جو آج تک وہ دعائیں. مطلب جس طرح آپ نے ذکر کیا بھی کہ آپ نے لڈن کے عوام کے لیے جو میاں عظیم صاحب کا ایک میگا پروجیکٹ جسے ہم کہہ سکتے ہیں سوئی گیس کا, تو اس کو آپ نے بالکل لے آئے لڈن کے عوام کے لیے, اور لڈن کے ساتھ ساتھ وہ آپ کو مچور بھی لے گئے. تو یہاں پہ میں یہ بات ضرور کروں گا کہ آپ کے دور حکومت میں جو آپ نے اسکیمیں شروع کی ہوئی تھی, جس میں خاص طور پہ بجلی کی اسکیم تھی یا اس طرح کی کچھ اور بھی ہیں, وہ ابھی تک اسی طرح رکی ہوئی ہیں, ان کا کام رک چکا ہے جہاں پہ وہ پہلے جاری تھا. تو اس کی وجہ کیا سمجھتی ہیں آپ؟ میں نے یہ بھی دیکھا کہ آپ عدالت کے دروازے بھی کھٹکھٹایا آپ نے, لیکن اب پھر بھی وہ اس کے اوپر کام جو ہے وہ جاری نہیں ہوا, تو کیا کہیں گے آپ؟
میں آپ کی بات سے ضرور ساتھ بالکل نہیں کروں گی. میں یہاں پہ یہ ضرور کہوں گی کہ جو ہم نے بجلی کی اسکیمیں تھیں اپنے فنڈ سے تھیں وہ ہمارا ٹینیور ختم ہونے کے بعد جو عوام کو ان کا رائٹ دینا تھا جس کا ہم نے فنڈ اور بجٹ دیا ہوا تھا ہم اپنی عوام کے لیے بالکل لڑیں گے, لڑائی کریں گے, اور اگر ان کو ان کا حق نہیں ملے گا تو ہم وہاں پر کھڑے ہیں. جہاں پر ہمیں عدالت کی ضرورت پڑی ہم نے عدالت کا دروازہ ضرور کھٹکھٹایا. میں عدالت سے یہاں پہ میں شکریہ ادا بھی کروں گی, میں بہت مشکور بھی ہوں کہ انہوں نے ہمیں یا اپنی عوام کو ان کا حق پہنچایا. جو بجلی کے کام ہیں وہ سارے ہو رہے ہیں. یہ نہیں ہے کہ کام پہ رک چکا ہے, تو کام میں جو ہے ٹھیک ہے دیر ضرور ہو گئی, دیر کیونکہ یہ پروسیس ایسا ہے کہ پروسیس ذرا لمبی ہے. آپ کو پتہ ہے کورٹ بھی جاتے ہیں تو کورٹ میں عدالت میں بھی آج کل ٹائم بڑا لگ جاتا ہے. تو یہ میں کہوں گی کہ جی ہم نے جو بجلیاں ہماری رہ گئی تھیں ان میں 70% جو ہے وہ بجلیاں لگ چکی ہیں, اور اس میں کچھ ایسی ہیں جو کہ رہ گئی ہیں اور اس کے اوپر ہم کام کر رہے ہیں. ہماری ورکنگ شروع ہے اور عدالت کی میں بڑی مشکور ہوں کہ انہوں نے ہمارے حق میں فیصلہ دیا اور عوام کے حق میں انہوں نے فیصلہ دیا. اور انشاءاللہ تعالیٰ جب تک یہ پوری اسکیمیں بجلی کی نہیں لگیں گی تب تک میں ریسٹ نہیں کروں گی اور میں بیٹھوں گی. میں اپنی عوام کو ان کا حق ضرور پہنچاؤں گی, اور جس طرح سے جب یہ پورا مرحلہ ختم ہو جائے گا تو تب ہم انشاءاللہ جو ہے اس کو اناؤنس کریں گے. میاں عظیم خان برطانیہ نے تعلیم کو بھی فوکس کیا, اور یہ گرلز کالج جو آج ہمارے علاقے میں موجود ہے یہ میاں عظیم خان کی کوششوں سے بنا. تو کیا آنے والے وقت میں کوئی ایسا آپ کے سامنے کوئی ایسا لانچ کرے, کوئی کالج کوئی ہے ایسا آپ کے ذہن میں؟ وہ معاشرہ بڑی جلدی کرتا ہے. عظیم نے اس بات کو بہت غور سے سمجھا اور انہوں نے اسی لیے گرلز کالج, کیونکہ لڑکیوں کی یہاں پر آپ جیسے دیکھتے ہیں کہ ہمارے معاشرے میں خواتین کو, لڑکیوں کو, بچیوں کو جو ہے وہ زیادہ تر گھر بٹھا لیا جاتا ہے, ان کو سلائی کا اس طرح کا کام سکھا دیا جاتا ہے. عظیم نے اس چیز کو بڑی ترجیح دی کہ جو خواتین ہیں, جو بچیاں ہیں آپ کو, جو مستقبل ہے آپ کا, ان کو پڑھایا جائے. کیونکہ کہتے یہ ہے کہ جب آپ ایک خاتون کو, ایک عورت کو اگر آپ تعلیم دیتے ہیں تو اس کا جو پورا خاندان ہے یا اس کی اولاد ہے وہ خود بخود تعلیم یافتہ ہو جاتی ہے. تو اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے کہ جو خواتین کی پڑھائی ہے, لڑکیوں کی, بچیوں کی پڑھائی ہے, اس کو بالکل ترجیح دینی چاہیے. اور میں جہاں پر یہ ضرور کہوں گی کہ انشاءاللہ آنے والے وقت میں میرا بھی ارادہ ہے کہ میں تعلیم کے حوالے سے کچھ منصوبے اس حلقے میں لے کر آؤں, اپنی عوام کے لیے لے کر آؤں. اور اس میں تعلیم ایک بنیادی حق ہے, صحت ایک بنیادی حق ہے. یہ دو چیزیں جو ہیں میں ان پہ بالکل کانسنٹریٹ کروں گی, اور کوشش میری یہ ہوگی کہ میں اپنے عوام کو جو ہے ان دونوں چیزوں میں یہ دونوں سہولتیں مہیا کر سکوں. محترمہ, ہم چونکہ ہمارا پروگرام جس کا نام بھی آپ کو پتہ ہے کہ ہم نے اندر کی بات رکھا ہوا ہے, تو اس میں ضرور ہم آپ سے کچھ اندر کی باتیں بھی کرنے جا رہے ہیں. میرا مطلب یہ ہے کہ ہماری جو ذرائع ہیں اس کے مطابق یہ بات ہمارے علم میں آئی ہے کہ آئندہ انتخابات جو ہونے جا رہے ہیں اس میں آپ محترمہ تمیز سلطانہ صاحبہ کے ساتھ مل کے انتخابات لڑنے جا رہے ہیں, اس میں کس حد تک طاقت ہے؟ دیکھیے, میں یہ کہتی چلوں کہ ایک قابل احترام میری پھوپھی صاحبہ تمینہ سلطانہ صاحبہ, محترمہ تمینہ سلطانہ, وہ اپنی پارٹی سے الیکشن لڑتی ہیں, میں اپنی پارٹی سے الیکشن لڑتی ہوں. خاندان ہم بالکل ایک ہیں. جہاں پر خاندان کی بات ہوتی ہے ہم اکٹھے ہو جاتے ہیں. جہاں پر الیکشن کی بات آتی ہے آپ کو جس سے پہلے بھی پتا ہے کہ ہم اپنی پارٹی سے الیکشن کرتے ہیں. تو جس طرح پہلے ہی رائے عمل ہوتا رہا ہے آنے والے وقت میں بھی ایسے ہی ہوگا. مطلب لڈن جو ایک وقت ایسا تھا جب یہ سب تبدیل ہوا کرتا تھا, اور اس میں بھی کوئی شک نہیں ہے کہ تحریک پاکستان سے لے کے اب تک لڈن کی کوئی نہ کوئی شخصیت جو ہے وہ حکومت کا حصہ رہی ہے. اس کے باوجود لڈن کی الٹے پاؤں ریس رہی ہے. اب یہ ایک یونین کونسل بن چکا ہے, آپ کس کو ذمہ دار ٹھہرائیں؟ میں اس وقت موجودہ حکومت جو ہے بالکل ان کو ذمہ دار ٹھہراؤں گی.
लुटन जो है, मैं इस चीज़ से दफात करती हूँ कि जो उसको उसका राइट मिलना चाहिए था, उसको उसका हक मिलना चाहिए था, उसको अभी तक नहीं मिला। मैं यहाँ पे ये जरूर कहूँगी, मेरे भाई शहीद अजीम खान लौटाना साहब, उन्होंने लुटन के लिए बड़ा कुछ सोचा। लुटन को उन्होंने टाउन कमेटी बनाने का भी इरादा किया था, लुटन को एक तहसील का दर्जा देने का इरादा किया था, और क्योंकि वो अपना, जैसे कि आपको पता है कि वो अपना वक्त से पहले ही, जैसे कि आपको पता है कि वो नहीं इस चीज़ को पाई तकलीफ तक पहुँचा सके, तो मैं अपनी आवाम के लिए मैं हाजिर हूँ, अपने लोगों के लिए मैं हाजिर हूँ, और इंशाअल्लाह ताला लुटन को उसका हक पहुँचेगा, लुटन को उसका हक मिलेगा। हम चाहते हैं कि लुटन को अपना फंड मिले, लुटन के जो है मसले मसाइल, लुटन एक शहर थी, जो आपने बात बिल्कुल सही करवाई कि लुटन जो है एक वो यूनियन काउंसिल की हाथ रह गया। और मैं यहाँ पर अपनी आवाम को जरूर कहते चलूँ कि जब तक मैं इधर हूँ, जब तक मैं हाजिर हूँ, मैं पूरी कोशिश करूँगी और आवाम को जो है उनका हक पहुँचाने की, और लुटन को हमें एक टाउन कमेटी बनानी है और एक तहसील का दर्जा देना है, ताकि लुटन के अंदर बहुत ज़्यादा पोटेंशियल है और हम उसको टैप नहीं करें। मुझे इस वक्त हमारे लुटन की हालत जो है ना, वो कुछ इस तरह से है कि हमारे पास एक ही ऐसा इदारा है, मेरी मुराद BTI से है। BTI को वाहिद इदारा है जिससे इस वक्त हमारे सैकड़ों जो गरीब और मुस्तक बच्चे और बच्चियां हैं वो मुस्तफिद हो रहे हैं, लेकिन वो बिल्कुल हसाली का शिकार है, और जो इस वक्त इसकी हालत है वो लग नहीं रहा है कि वो चंद दिनों में बंद होने जा रहा है। तो आप इसमें क्या किरदार अदा करेंगे? देखिए, मैं ये जो BTI स्कूल का बनना और ये ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट जो है इनका बनना, ये बहुत बड़ी हमारे लिए कामयाबी है। जब आपकी आवाम और आपके जो यंग जनरेशन है, जो आपके जो आपके छोटे लीडर्स जो हैं, उनको अगर आप हुनर देंगे तो कल को वो आपका आगे जाके नाम रोशन कर सकते हैं, कल को वो अपने पैरों पे खड़े हो सकते हैं, कल को वो अपनी इकोनॉमी के अंदर, अपने टाउन के अंदर वो एक छोटा सा अपना एक किरदार अदा कर सकते हैं। और इसी तरह से अगर हर बंदा अपना अपना किरदार अदा करे तो वो एक बड़ी उसकी शक्ल और सूरत में, बड़ी अच्छी शक्ल और सूरत में वो चीज़ आगे बढ़ के आ सकती है। तो मैं ये ज़रूर कहूँगी कि यहाँ पर कहती चलूँ कि जो मौजूदा हुकूमत है उनके नोटिस में भी लेकर आना चाहूँगी, उनको इंतजार भी करूँगी कि जो BTI है उसकी तरफ थोड़ा सा रुझान करें, और जो हालात BTI के इस वक्त बने हुए हैं उसको, जो भी मुश्किलात का वो सामना कर रहा है BTI इस वक्त, उसको हल करें और आगे बढ़ें। जहाँ पर मेरी ज़रूरत है, मैं अपनी आवाम के लिए मैं हाजिर हूँ, और मैं अपनी आवाम से ये भी इंतजार करूँगी कि जिस तरह से ये एक ऐसी चीज़ है जैसे BTI एक मुश्तरका चीज़ हो गई, जहाँ पर लोगों को मुश्तरका फ़ायदा होता है, सारी कम्युनिटी को होता है, सारे टाउन को होता है, वहाँ पर वो अपना भरपूर किरदार अदा करें। और जैसे कि अगर ये बंद होने को जा रहा है तो उसको रोकें, उसमें जहाँ पर मेरी ज़रूरत है मैं हाजिर हूँ। देखिए, हमारा जो लुटन का गर्ल्स स्कूल है उसमें इस वक्त बच्चियों की तादाद बहुत ज़्यादा है, जबकि जो क्लासरूम्स है और जो फर्नीचर है वो बिल्कुल कम है, ना होने के बराबर आपके होंगे। बच्चियों को जब जो इस वक्त जैसे गर्मी चल रही है या सख्त सर्दी होती है, शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ता है, लेकिन क्योंकि गरीब वालिदैन हैं वो अपनी बच्चियों को प्राइवेट स्कूलों में नहीं भेज सकते, तो इससे आप क्या करेंगे? नए लेवल पे या अपनी असल लेवल पे, अपनी हुकूमत पे आप कोई बात बनेगी? मैं ये जरूर कहूँगी कि बिल्कुल मैं अपनी जो लुटन की आवाम है, लुटन की आवाम के लिए मैं उनकी आवाज़ बिल्कुल कहूँगी, और ये कुछ मसले मसाइल हैं जो मेरे भी नोटिस में आए गए हैं और इनको हम जरूर हल करेंगे, और मैं नए लेवल पे इससे बातचीत भी करूँगी, डायलॉग भी करूँगी, और यहाँ पर मैं हुकूमत से भी इंतजार करूँगी, जो इस वक्त मौजूदा हुकूमत के लोग हैं, खासकर जो इस हल्के के रिप्रेजेंटेटिव हैं, कि वो भी इस मसले को जो है बहुत अहमियत है, इसको कम ना समझें, इसको छोटा ना समझें, और अपनी जो आवाम है, खासतौर पर जो बच्चियाँ हैं जो कि पढ़ना चाहती हैं, जो कि उनका बेसिक एक ह्यूमन राइट है, उस पर कॉन्सेंट्रेट करें और उनको उनका हक पहुँचाने की कोशिश करें। इसके साथ साथ जो मेरे से हो सका, मैं DCO लेवल पे जो है वहाँ पर भी मैं बात करूँगी, और यहाँ पे मैं एक टूर भी लगाऊंगी, चक्कर लगा के मैं देखती भी हूँ कि जिस तरह से हालात बन रहे हैं, और जरूर मैं बच्चों की आवाज़ जो है
क्योंकि बिल्कुल इसी तरह जिस तरह स्कूल की हालत ज़्यादा मैंने आपको बताई, हमारा जो हॉस्पिटल है लुधियाना का इकलौता सरकारी हॉस्पिटल है और इसकी आबादी जो है वो बहुत ज़्यादा है, ये वसी और रीज इलाके पर फैला हुआ है लुधियाना। तो उस अस्पताल की जो हालत है वो इस वक्त बिल्कुल ही बिगड़ी हुई है। हॉस्पिटल में अरसद रात से ना तो लेडी डॉक्टर है और ना ही कोई सीनियर मेडिकल अफसर है। तो इस पे आप अपनी हुकूमत के हवाले से या फिर जिला लेवल पे आप कोई उठाएंगे आवाज़? मैं बिल्कुल, जैसे कि मैंने कहा कि मैं बिल्कुल आवाज़ उठाऊंगी। जो अस्पताल है, सेहत है, ये भी एक इंसान का ह्यूमन एक बेसिक राइट है और यहाँ पर हुकूमत से भी इल्तिजा करूँगी कि अपनी आवाम को कम से कम, खासकर लुधियाना की, क्योंकि लुधियाना की जो आवाम है, जैसे आपने खुद फरमाया कि एक अस्पताल है और सैकड़ों की आवाम है, तो इसमें जो है हमें ये ज़रूर देखना होगा कि हम अपने लोगों को किस तरह से बेहतर तरीके से जो है उनको सुविधाएं फराहम कर सकें और मुहैया कर सकें। मैं इस पर डायलॉग भी करूँगी, इस पर मैं प्रॉपर अपनी जाके एक रिसर्च भी करूँगी, डायलॉग भी करूँगी, खासकर अस्पताल में, क्योंकि हम चाहते हैं कि हमारे लोग जो है उसको हटाई और लोगों को लुधियाना के अंदर ही अपने जो मसाइलों का हल लुधियाना के अंदर ही मिले, ना कि वो लुधियाना से बाहर जाए और वहाँ जाके मतलब वैसे तो इसमें कोई शक नहीं कि लुधियाना की जो आवाम है वो मियां अजीम खान साहब और आपसे बेहद मोहब्बत करती है, लेकिन एक आवाम की तरफ से एक शिकवा भी सामने आता है। अक्सर ये देखने और सुनने में आता है कि लोग कहते हैं कि मोहतरमा साहबा अपने हल्का को कम टाइम दे रहे हैं। क्या इसमें आपकी कोई रीजन होती है, मतलब कोई पार्टी मीटिंग की वजह से आप मसरूफ रह जाते हैं जिस वजह से यहाँ पे टाइम कम दे पाते हैं, या फिर कोई और वजह? जब से मैंने अपना ये ओहदा संभाला जनूबी पंजाब की ख़वातीन की सदर का, तो उसमें जनूबी पंजाब के अंदर मुझे अपने दौरे करने पड़ते हैं और वहाँ पर मेरा काफ़ी सारा टाइम उधर ही लग जाता है। हल्के के लोगों को मैं ये ज़रूर कहूँगी कि वो मुतमिन रहें, इंशाअल्लाह ताला हल्के की ही हों और हल्के की ही आगे काम भी हल्के के लिए ही करना है और हाजिर हूँ अपने हल्के के लिए। और अगर थोड़ा सा मैंने वक़्त अपने जनूबी पंजाब को भी अगर दे दिया तो हल्के के लोग मेरे मुतमिन रहें, इंशाअल्लाह ताला मैं वापस इधर जाऊँ। बीबी जी, इस वक्त जब लुधियाना में 2 प्रेस क्लब ऑलरेडी काम कर रहे थे, एक नया ग्रुप क्या में आया जिसका नाम लुधियाना इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है। आप क्या कहेंगे, लुधियाना इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के ख्याल से यहाँ की सहाफत मजबूत होगी या इससे कोई नेगेटिव असर पड़ेंगे माशरे के ऊपर, यहाँ की आवाम के ऊपर या फिर बाकी जो आपके मामला के ऊपर? मैं लुधियाना इलेक्ट्रॉनिक मीडिया को बहुत मुबारकबाद पेश करती हूँ कि ये ग्रुप एक ग्रुप की शक्ल ली, एक ये अपने क़याम में आया और इलेक्शन हुए। मैं अपने प्रेसिडेंट साहब को, सज्जाद साहब को, जनरल सेक्रेटरी मुनव्वर राना साहब को बहुत मुबारकबाद पेश करती हूँ। इनकी जो इंटायर बॉडी है, जो सारी टीम है, उनको बहुत बहुत मुबारकबाद पेश करती हूँ। ये कहती चलूँ कि लुधियाना इलेक्ट्रॉनिक मीडिया जो है वो बहुत अच्छा अपना किरदार अदा कर रहा है सोसाइटी के अंदर, खासकर लुधियाना में और विलेज के अंदर भी अपना बहुत अच्छा किरदार अदा कर रहा है। जो मैं खबरों में न्यूज़ सुनती हूँ जिसमें इन्होंने हाईलाइट किया RSC के लिए जो है, RSC पे इन्होंने हाईलाइट किया है इशू, यहाँ पर जो हमारे लुधियाना का जो पार्क है उसके हवाले से इन्होंने इशू हाईलाइट किया। कुछ जो ज्यादतियाँ होती हैं लोगों के साथ, उनमें आवाम को हक पहुँचाने में इश्यूज को हाईलाइट किया। तो ये मैं कहती हूँ कि ये एक बहुत अच्छी सहाफत कर रहे हैं लुधियाना इलेक्ट्रॉनिक मीडिया और लोगों को उनका हक पहुँचा रहे हैं और लोगों को इशूज से आगाह कर रहे हैं, जिस पर आपकी जो हुकूमत है, मौजूदा हुकूमत है, वो फौरन उन पर एक्शन ले रही है। तो मैं ये कहती चलूँ कि बहुत पॉजिटिव रोल अदा कर रहे हैं, बहुत अच्छा रोल अदा कर रहे हैं। और बाकी जो हमारे लुधियाना के हैं मीडिया के हजरात हैं, जो और ग्रुपिंग्स हैं, उनको भी कहूँगी और इंतजा करूँगी कि जो अपनी सहाफत करते हैं उसमें वो एक ऑनेस्ट और क्लीन सहाफत करें, जिस तरह के हमें इधर लुधियाना इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में नजर आ रहा है। मोहतरमा नताशा दौलताना साहबा, आपने लुधियाना इलेक्ट्रॉनिक मीडिया को टाइम दिया। इंशाल्लाह हम आइंदा भी अपने प्रोग्राम में आपको बुलाते रहेंगे और आपके साथ अंदर की जो बात है वो करते रहेंगे। आपका एक बार फिर शुक्रिया अदा करता चलूँ अपनी पूरी टीम की तरफ से कि आपने लुधियाना इलेक्ट्रॉनिक मीडिया को टाइम दिया। जी नाज़रीन, आपने हमारा आज का पहला प्रोग्राम जो अंदर की बात लुधियाना इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के साथ था, उसमें हमारी मेहमान थी मोहतरमा नताशा दौलताना साहिबा,
جن کے ساتھ ہم نے ملکی لیول پہ اور علاقائی لیول پہ اندر کی باتیں کی اور آپ کو سنوائی. ہمیں فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. انشاءاللہ آئندہ پروگرام میں ملیں گے. اجازت دیجیے. اللہ.